अज्ज़ाए कलाम पार्ट्स ऑफ स्पीच। तो दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर लिखा हुआ है लेसन नंबर 1। इसका मतलब ये है कि ये सिर्फ एक लेक्चर नहीं बल्कि सीरीज़ ऑफ लेक्चर्स है, जिसमें वन बाय वन आपको तमाम पार्ट्स ऑफ स्पीच के मतलब डिटेल्ड इंफॉर्मेशन दी जाएगी। तो वीडियो में आगे चलने से पहले आपसे एक बात ज़रूर कहता चलूँगा कि जो लोग न्यू हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल वाले आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे। याद रखें, ये लेक्चर्स पार्ट ऑफ स्पीच के नाम से ही तमाम लेक्चर्स होंगे। फर्स्ट से शुरू करेंगे और ये एक मुकम्मल कोर्स है। जो लोग मुकम्मल पार्ट्स ऑफ स्पीच के मतलब जानना चाहते हैं वो इसके तमाम लेक्चर्स को ज़रूर सुने, उन्हें बहुत ही फ़ायदा पहुंचने वाला है। तो चलते हैं फर्स्ट ऑफ़ ऑल आज की वीडियो की जानिब। सबसे पहले देखते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होते हैं। पार्ट्स ऑफ स्पीच इज़ अ टर्म which is used for the 9 main categories or types into which words are classified according to function in sentences। अब देखिए, आपके सामने लिखा हुआ है कि पार्ट्स ऑफ स्पीच एक टर्म है जो हम किसके लिए अप्लाई करते हैं, उन कैटेगरीज या किस्मों के लिए जो अल्फाज को दी जाती हैं। और अल्फाज को ये कैटेगरी सिर्फ अकेले लफ्ज़ की बिना पर नहीं दी जाती, बल्कि हम देखते हैं कि उसका एक सेंटेंस में क्या रोल है। और यही मेरा फोकल पॉइंट है कि आपने एक लफ्ज़ को देखते हुए किसी लफ्ज़ को कैटेगरी नहीं देनी, बल्कि आपने देखना है कि उस लफ्ज़ का रोल क्या है विद इन सेंटेंस। तो नेक्स्ट लाइन भी इसी चीज़ पर है। देखिए, लिखा हुआ है द पार्ट्स ऑफ स्पीच एक्सप्लेन हाउ अ वर्ड इज़ यूज्ड इन अ सेंटेंस। इसमें हम देखते हैं कि एक लफ्ज़ जुमले में कैसे इस्तेमाल होता है, उधर उसकी यूसेस क्या हैं, उसको देखते हुए हम पार्ट्स ऑफ स्पीच मुतय्यन करते हैं। अब देखें, यहाँ पर आपके सामने द कैटेगरीज ऑफ वर्ड्स आर एज फॉलोज। आप इनके सामने ये तमाम कैटेगरीज रखी हुई हैं: नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, वर्ब, एडवर्ब, कंजक्शन, प्रपोजिशन, आर्टिकल और इंटरजेक्शन। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होते हैं। यहाँ पर एक हम बात याद रखें कि लफ्ज़ को कोई भी कैटेगरी देने के लिए बेहतर है कि ये देखें कि लफ्ज़ जुमले में क्या किरदार अदा कर रहा है। किसी लफ्ज़ की अकेले कैटेगरी नहीं होती। जैसा कि हम लफ्ज़ फेस को एक इसके मुख्तलिफ रोल की वजह से मुख्तलिफ कैटेगरीज देते हैं। सबसे पहला जुमला आपके सामने, हिज फेस इज़ डर्टी, उसका चेहरा गंदा है। तो इसमें देखें, ये जो लफ्ज़ फेस है इसका मीनिंग है चेहरा, तो चेहरा के मीनिंग में फेस एक नाउन है। दूसरा, ही विल हैव टू फेस डिफ़िकल्टीज़, उसे मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। यहाँ फेस सामना करना की मीनिंग में है, तो ये एक वर्ब है। पीपल आर एट द मर्सी ऑफ फेसलेस पॉलिटिशियंस, लोग ऐसे सियासतदानों के रहमो करम पे हैं जिनका अपना कोई चेहरा मोहरा नहीं है। तो यहाँ फेसलेस वर्ड एज अ एडजेक्टिव यूज़ हुआ है। तो देखिए, एक लफ्ज़ फेस है, उसकी 3 कैटेगरीज हैं, वो नाउन भी है, वो वर्ब भी है, वो एडजेक्टिव भी है। तो अगर आप सिर्फ अकेले फेस को लेते हुए उसको कैटेगरी देना चाहें तो वो आपको गलत डायरेक्शन की जानब ले जाएगी। आप देखें कि उसका एक फ़िक्रे में क्या रोल है, फिर आप उसको कोई कैटेगरी दें। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। अब नेक्स्ट चलते हैं सबसे पहली कैटेगरी पार्ट्स ऑफ स्पीच की, नाउन। मैंने नाउन को पहले नंबर पर इसलिए रखा कि जब बच्चा पैदा होता है तो सबसे पहले वो अमूमी तौर पर नाउन ही सीखता है। या तो वो माँ का नाम लेगा या अल्लाह का नाम लेगा। इस तरह उसको सबसे पहले नाउन ही जहन नशीन होते हैं। तो मैंने सोचा हम भी अपने इस कोर्स का आगाज़ नाउन से करते हैं।
डेफिनेशन है नाउन की, तो इसमें हम देखेंगे नाउन क्या है, कहाँ से लिया गया है। द वर्ड नाउन इज़ डिराइव फ्रॉम लैटिन वर्ड नोमन। ये एक लतीनी ज़ुबान के लफ्ज़ नोमन से लिया गया जिसकी मीनिंग है नेम। यानी नाउन का मानी क्या फिर हुआ, नाम। A noun is a word that functions as the name of an object. ये क्या फंक्शन अदा करता है, किसी चीज़ का नाम होता है। एक चीज़ का या सेट ऑफ ऑब्जेक्ट्स या अशिया के मजमुआ का नाम होता है। जैसा कि लिविंग क्रिएचर, ज़िंदा चीज़ें, जगहें, एक्शन, सरगर्मियाँ, क्वालिटीज़, खूबियाँ, स्टेट्स, हालतें, एग्जिस्टेंस, वजूद और आइडियाज़, इन तमाम के नामों को नाउन कहते हैं। यहाँ कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि क्वालिटीज़ तो एडजेक्टिव होती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। क्वालिटी एडजेक्टिव है, लेकिन क्वालिटी का नाम जो है वो नाउन है। जैसे कि क्वालिटी है अच्छा होना, तो अच्छा जो क्वालिटी है ये तो एडजेक्टिव है, लेकिन जब हम इस क्वालिटी को कोई नाम देते हैं, जैसे अच्छा से अशाई, तो अशाई जो है ये एडजेक्टिव नहीं है, ये नाउन है। जैसे लंबा से लंबाई, तो एडजेक्टिव वो है जो सिफ्त है, सिफ्त को एज अ नाउन यूज़ किया, जो सिफ्त से नाउन बन जाता है। इस तरह आप सरगर्मी को भी नाउन कह सकते हैं। मैंने ऊपर लिखा हुआ है कि किसी की जो एक्टिविटीज़ हैं, एक्शंस हैं, उनके नामों को भी नाउन कहते हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि एक्शन तो वर्ब होता है, वो नाउन कैसे हो गया। तो मैं आपको इसकी एग्जांपल देता हूँ। जैसे एक दोना एक काम है, तो दोना से जब हो जाएगा धुलाई, तो धुलाई नाउन हो जाएगा। जिस तरह पीटना काम है, तो पिटाई नाउन है। तो इसी तरह ही तमाम जो वर्ब्स हैं उनकी नाउन फॉर्म्स होती हैं। तो अब हम नेक्स्ट चलते हैं, नाउन के मतलब मज़ीद पढ़ते हैं। इस वो लफ्ज़ है जो किसी का नाम हो, यानी किसी चीज़, शख्स, जगह, जज्बा, ख्याल या सरगर्मी वगैरह के नाम को इसम कहते हैं। हर वो चीज़ जिसका नाम हो इसम कहलाती है। सबसे पहले हम देखेंगे अशिया। चीज़ों के नामों को इसम कहते हैं। मैंने यहाँ कॉमन और प्रॉपर का आपस में ना पेयर्स बनाए हुए हैं, यानी जो कॉमन है उसके सामने मैंने उसका प्रॉपर भी दिया हुआ है। जैसे मोबाइल एक कॉमन नाउन है, तो इसी को अगर प्रॉपर करना हो तो किसी कंपनी का नाम दे दें या उसको किसी शख्स से मुंसलिक कर दें, तो वो प्रॉपर हो जाएगा। मैंने यहाँ लिखा हुआ है नोकिया 1100। आप कोई और नाम भी दे सकते हैं, ओप्पो, सैमसंग, और इसके अलावा बेशुमार नाम है, आप कोई दे सकते, आप उसको किसी से मुंसलिक कर सकते हैं। जैसे आप कह सकते हैं कि मेरे वालिद साहब का मोबाइल, तो वो भी प्रॉपर हो जाएगा। इस तरह बिस्किट है, तो वो कॉमन नाउन है, आप उसको कोई नाम देते हैं ज़ीरा प्लस, तो प्रॉपर हो जाएगा। बोतल कॉमन नाउन है, पेप्सी प्रॉपर है। जूता कॉमन नाउन है, सर्वस उसको हमने एक नाम दे दिया तो वो प्रॉपर है। मोटरसाइकिल कॉमन नाउन है, होंडा 70 प्रॉपर है। अच्छा देखिए, यहाँ एक और चीज़ है। मे भी आपके गांव में एक बंदा है जिसने बड़ी पुरानी मोटरसाइकिल, उसकी बहुत ख़राब हो चुकी हुई है। तो अब हर किसी को, जब आपके गांव में उसका एक नाम बन जाता है कि कौन सी मोटरसाइकिल, वो खटारा, तो जब वो कहेंगे ना खटारा, तो हर किसी के जहन में वो ख़ास मोटरसाइकिल आ जाएगी। तो वो उसकी ये सिफ्त उसकी प्रॉपर बना देगी उसको। तो इट मीन कि जब एक चीज़ दूसरी चीज़ों से मुनफरद हो जाती है तो वो प्रॉपर कहलाती है। तो किताब का मन नाउन है, नहम किताब जो उर्दू की है, तो वो प्रॉपर हो जाएगी, क्योंकि कोई और किताब जो है वो उस जैसी नहीं है। कॉमन वो होती है जो सबके लिए हो, तो प्रॉपर होती है जब एक नाम लें तो कोई एक चीज़ आपके जहन में आए। इस तरह अशखास के बारे में है, तो ये भी मैंने कॉमन प्रॉपर का संगम आपस में दिया होगा। जैसे लड़का कॉमन है, आप उसको एक नाम दे दें असलम, तो वो प्रॉपर है। लड़की कॉमन है, तो उसको एक नाम दे दिया आमना, तो वो प्रॉपर है। आदमी कॉमन है, अकरम प्रॉपर है। हैं ये सारे अशखास। औरत कॉमन है, तो रशीदा प्रॉपर है। पैगंबर कॉमन है, तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रॉपर हैं। या किसी और पैगंबर का नाम भी आप ले सकते हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम। जब नाम दे देंगे तो वो प्रॉपर कहलाएगा। इसी तरह वज़ीर कॉमन नाउन है, इमरान खान। आप और भी नाम दे सकते हैं, जो भी वज़ीर आज़म हो तो वो प्रॉपर नाउन है, उसका नाम दे दें, लेकिन सिर्फ वज़ीर आज़म कहेंगे तो वो कॉमन है। इस तरह खलीफा है, तो वो
کامن ناؤن ہے. آپ کسی ایک خلیفہ کا نام لے لیں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو یہ پراپر ہیں. اس طرح جگہوں کے نام ہیں. ملک کامن ناؤن ہے. اب کوئی ایک نام رکھ دیں، امریکہ، برطانیہ، رشیا، چائنا، انڈیا، پاکستان، تو یہ تمام پراپر ناؤن ہیں. اس طرح شہر کامن ناؤن ہے، تو ناگاساکی، ہیروشیما، کراچی، دہلی، بمبئی. اس طرح آپ نیو یارک کہہ سکتے ہیں، تو یہ تمام پراپر ناؤن ہوں گے. اس طرح پٹرول پمپ کامن ناؤن ہے. اب اس کو نام دے دیتے ٹوٹل فلنگ اسٹیشن. آپ نہ ٹوٹل دینا چاہتے تو نہ دیں، آپ اس کو اپنا کامن، ایک آپ کے گاؤں میں ایک عام سا انسان اگر وہ پٹرول پمپ کھول لیتا ہے تو اس کا نام اپنے نام سے منسلک کر دیتا ہے. جیسے کہ ایک رفیق نامی شخص ہے تو وہ کہہ دیتا ہے رفیق فلنگ اسٹیشن، تو وہ پراپر ہو جائے گا. صوبہ کامن ہے، پنجاب پراپر ہے. دکان کامن ہے، تو دیکھیے ہم نے ایک عام سا نام لیا ہے، کوئی بھی اکبر کریانہ اسٹور، وہ کسی ایک انسان نے اپنے نام پر نام رکھ دیا ہے تو وہ پراپر ہو جائے گا. دریا کامن ہے، راوی، ستلج، چناب، جہلم، دریائے ٹیمز، یہ تمام پراپر ہوں گے. اس طرح جذبوں کے ناموں کو بھی ناؤن کہا جاتا ہے، جیسے پیار، یہ ایک ابسٹریکٹ ناؤن ہے کیونکہ اس کا کوئی وجود نہیں ہے. مجنوں کا پیار. اس طرح نفرت، میری نفرت، بغض، یہ ایک ابسٹریکٹ کی عام قسم ہے، کامن قسم ہے. یعنی ایک بغض عام طور پر ہر کسی کو بغض، جو بھی بغض رکھتا ہے بغض کہیں گے، لیکن اگر آپ بغض کو مخصوص کرنا چاہیں تو آپ کہتے ہیں ساس کا بغض. اس طرح تن ہے تو یہ ابسٹریکٹ ہے لیکن یہ عام ہے، کسی کا بھی تانا ہو سکتا ہے نا. اگر آپ تانے کو مخصوص کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، جیسے سوتن کا تانا. ہمدردی، اس طرح آپ کی ہمدردی. لفظ اب آتے ہیں خیالات، جیسے عقل، یقین، آزادی، سچ وغیرہ. سرگرمیاں، کھیل، دوڑنا سے دوڑ ہے، چہل قدمی، پکائی، دلائی، غسل وغیرہ. نیچے انگلش میں آپ کے سامنے میں نے بتایا ہوا لیونگ کریچرز، فزیکل آبجیکٹس، پلیسز، ایکشنز، کوالٹیز، مینٹل اور فزیکل اسٹیٹس. اور پھر ہے آئیڈیاز یا ابسٹریکٹ. آئیڈیاز ہوتی ہیں ابسٹریکٹ ہیں، ان کا وجود نہیں ہوتا، یہ صرف آئیڈیاز ہوتے ہیں، تو خیال ہوتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں ناؤن ہیں جن کا آپ کے سامنے بھی میں نے ڈیٹیل سے ذکر کیا ہے. اب ہم ون بائی ون دیکھتے ہیں کہ ناؤن کی ٹائپس کیا ہیں. ٹائپس آف ناؤن: پراپر ناؤن، کامن ناؤن، کولیکٹیو ناؤن، میٹیریل ناؤن، ابسٹریکٹ ناؤن. یہاں یہ تو ایک 5 قسم کی وہ ٹائپس ہیں جو ہم نے ان کو ڈیوائڈ کیا. ناؤن اس کے علاوہ بھی بہت سی ٹائپس میں ڈیوائڈ ہوتا ہے، جیسے ہم بولتے ہیں کاؤنٹیبل اینڈ انکاؤنٹیبل. یہ جو 5 قسمیں ہیں، کامن، پراپر، مٹیریل، کولیکٹیو، ابسٹریکٹ، یہ تو معنی کے لحاظ سے ہوئی نا. بعض کا تو ہمیں نومیریکل کے لحاظ سے کرنا پڑتا ہے، تو نومیرکس کے لحاظ سے ہم کس میں ڈیوائڈ کریں گے؟ کاؤنٹیبل، انکاؤنٹیبل میں. پھر کنکریٹ اور ابسٹریکٹ کے لحاظ سے ہے. پھر کمپاؤنڈ ناؤن ہے، سمپل ناؤن ہے. تو اس طرح ناؤن کی بے شمار ٹائپس ہوتی ہیں. یہاں پر ہم اس ویڈیو میں آج 5 کو ڈسکس کریں گے: کامن، پراپر، کولیکٹیو، مٹیریل اینڈ ابسٹریکٹ. تو سب سے پہلے چلتے ہیں پراپر ناؤن کی جانب. A proper noun or proper name is a noun that represents unique entities. It is the name of a particular person, place, or thing. If a common noun is given some quality, it plays the role of proper noun. تو دیکھیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ پراپر ناؤن کیا ہے. جو نام ہوتا ہے کسی منفرد ہستی کا، تو یہ نیم ہوتا ہے کسی خاص چیز کا، جگہ کا. اگر آپ کسی کامن ناؤن کو کوئی کوالٹی دے دیتے ہیں تو وہ بھی پراپر ہو جاتا ہے اور یہ رول ادا کرتا ہے پراپر کا. سب سے پہلے ہم اس میں معرفہ یعنی پراپر ناؤن پر بحث کریں گے. اردو میں آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے: کسی خاص آدمی، خاص جگہ یا خاص چیز کا نام جس سے وہ آدمی، جگہ یا چیز دوسروں سے الگ پہچانی جاتی ہے. اردو میں اس نام کو اس میں معرفہ اور انگریزی میں پراپر ناؤن کہتے ہیں.
अब देखिए, नेम ऑफ अ पर्टिकुलर प्लेस थिंग विच इज़ गिवन टू डेट पर्सन और प्लेस इंडिविजुअली, ये एक मुनफरद नाम होता है। और याद रखें, प्रॉपर नाउन एक ऐसी क्वालिटी है जो किसी एक नाउन को उस जैसी स्पीशीज या उसकी अपनी क्लास से नुमायाँ कर देती है। फॉर एग्जांपल, आप कहते हैं कि लड़के, तो या एक लड़का, तो लड़का, तमाम जो जितने भी दुनिया में लड़के हैं उनमें से कोई एक लड़का है, लेकिन वो नुमाया नहीं हो रहा। लेकिन अगर आप उसको कोई एक नाम दे देते, एनी नेम, बेशक वो कोई भी नाम है, ठीक है, आप उसको लड़के को नाम दे देते हैं राहील, तो देखें राहील नाम जो है वो हर किसी का नहीं होगा। तो इस तरह उसका नाम उसको दूसरे तमाम ग्रोह से अलग कर देगा और वो उसकी मुनफरद पहचान बन जाएगा, इसलिए हम कहेंगे ये प्रॉपर है। तो याद रखें, नीचे मैंने एग्जांपल दिए हैं, मसलन शजीना, किला अहमदाबाद, जिना अकेडमी, कराची, कुरान मजीद, पाकिस्तान और बशीर वगैरह। ये याद रहे कि प्रॉपर नाउन का एक ज़बान से दूसरी ज़बान में तर्जमा नहीं किया जाता। ये बहुत ही अहम पॉइंट है, ज़हन नशीन रखिएगा। जब भी आप एक ज़बान से तर्जमा करें तो अगर उसमें प्रॉपर नाउन्स हों तो तर्जमा में प्रॉपर नाउन का वो ट्रांसलेट नहीं करते। जैसा कि एक लफ्ज़ है बशीर, तो आप कहें कि बशीर क्रिकेट खेल रहा है, तो आप उसका तर्जुमा नहीं करेंगे, सीधा बशीर को इंग्लिश में बशीर लिख देंगे, बशीर इज़ प्लेइंग क्रिकेट। लेकिन अगर ट्रांसलेट करें तो इसकी ट्रांसलेट ये बनेगी, बशीर होता है खुशखबरी देने वाला, अ बियरर ऑफ गुड न्यूज़। तो आप ये कहें कि अ बियरर ऑफ गुड न्यूज़ इज़ प्लेइंग क्रिकेट, तो मेरे ख्याल में ये बात मज़ाक़ा खेज़ होगी, आपको भी मुनासिब नहीं लगेगी। हेंस प्रॉपर नाउन कभी भी एक ज़ुबान से दूसरी ज़ुबान में ट्रांसलेट नहीं होते। जैसे पाकिस्तान का मीनिंग है कि पकीज़ा लोगों के रहने की जगह, तो आप कह दें कि मेरा मुल्क पाकिस्तान है, माई कंट्री इज़ अ प्लेस लिव टू लिव इन फॉर द पाइस पीपल, कि आप क्या कहेंगे कि ये वो जगह है जहाँ नेक लोग रहते हैं। तो मेरे ख्याल में कोई किसी को समझ नहीं आएगी, आपको क्या कहना होगा, द नेम ऑफ माई कंट्री इज़ पाकिस्तान। तो इससे मतलब ये हुआ कि इसमें को एक ज़ुबान से दूसरी में ट्रांसलेट नहीं किया जाता, वैसे ही लिख दिया जाता है। जिना अकेडमी को हर ज़ुबान में जिना अकेडमी ही कहेंगे। प्रॉपर नून का पहला हर्फ हमेशा कैपिटल लिखा जाता है, खौ फिक्रे के शुरू में, आखिर पर या दरमियान में आए। अगर कोई प्रॉपर नून दो अल्फाज पर मुश्तमल हो, जैसे जिना अकेडमी, तो दो या दो से ज़्यादा अल्फाज पर मुश्तमल हो, जैसे दी जिना कंप्यूटर एकेडमी एंड स्कूल सिस्टम, तो हर लफ्ज़ का पहला हर्फ कैपिटल लिखा जाता है। तो कैपिटलाइज के असूल आपके सामने लिख दिए गए कि प्रॉपर नाउन बेशक फ़िक्रे के शुरू में हो या कहीं भी हो, उसका पहला हर्फ कैपिटल होता है। अगर प्रॉपर नाउन एक से ज़्यादा अल्फाज पर मुश्तमल हो तो जितने लफ्ज़ उसमें आएंगे हर एक का पहला पहला हर्फ कैपिटल होगा। अब हम चलते हैं कॉमन नाउन की जानिब। अ कॉमन नाउन इज़ द जेनरिक नेम फॉर समवन आइटम। किसी आइटम का जेनरिक नेम क्या होता है, इन अ क्लास और ग्रुप। कॉमन नाउन यानी एक क्लास है, क्लास से मतलब आप समझते हैं कि शायद जो आप पढ़ने बैठे हैं वो क्लास है, नहीं, क्लास कहते हैं एक जैसे लोगों के मजमुआ को। जैसे बहुत से गधे एक जगह पे खड़े हैं तो आप उनको कह सकते हैं कि गधों की क्लास है। जैसे छोटी बिल्लियाँ एक जगह पे इकट्ठी हुई हैं तो आप उनको कह सकते हैं बिल्लियों की क्लास है। तो देखिए, हम हर एक उसमें से हर बिल्ली को बिल्ली ही कहेंगे, क्योंकि ये एक जेनरिक नेम है, उसके स्पीशीज़ का नेम है। अगर हम उसको ख़ास नाम दे देंगे तो वो प्रॉपर हो जाएगा। जैसे कुछ लोगों ने बिल्ली का नाम रखा होता है पिंकी, तो जब आप कहेंगे कि वहाँ बिल्लियाँ बैठी हुई थी और मेरी पिंकी भी वहाँ पर मौजूद थी, तो इससे मतलब ये कि दूसरी बिल्लियाँ थी और उनमें एक ख़ास बिल्ली थी पिंकी, आपने उसका नाम दे दिया। अब उन दूसरियों को भी कोई नाम दे दे वो भी प्रॉपर हो जाएंगी, लाजमी नहीं कि ख़ास कोई एक चीज़ है। जब किसी का कोई नाम रख दिया जाता है तो वो प्रॉपर हो जाता है, और वो नाम कोई भी हो सकता है, बड़े नाम से मुराद नहीं, आपकी गली मोहल्ले में रहने वाले छोटे से नाम को भी आप प्रॉपर ही कहेंगे। कॉमन एक जेनरिक नेम है।
تو دیکھیں آ گیا ناؤن. کامن ناؤن از دا جنرل نان اسپیسیفک ٹرم فار اے پرسن, پلیس, thing or idea. This type of noun usually occur with limiting modifiers. ان کو جو modifiers لگتے ہیں وہ ہے a, and, some, every, my وغیرہ. Common nouns can be concrete, abstract اور collective nouns. Common noun concrete noun بھی ہو سکتے ہیں, collective بھی اور abstract بھی. یہ میں نے یہاں پر اس لیے لکھا ہے کہ بہت سے لوگ کئی دفعہ مجھ سے کویشچن کرتے ہیں, سر یہ کون سا ناؤن ہے؟ تو میں کہوں گا بیٹا یہ ابسٹریکٹ ہے. تو کہتے ہیں سر یہ کامن بھی ہے. تو دیکھیں ابسٹریکٹ ناؤن دو کیٹیگریز کے ہوتے ہیں, وہ کامن بھی ہوتے ہیں, وہ پراپر بھی ہوتے ہیں. جیسے پیار ہے تو ابسٹریکٹ لیکن کامن ابسٹریکٹ ہے. اگر آپ کہہ دیتے ہیں کہ والدین کا پیار, تو وہ مخصوص ہو جائے گا, تو وہ ابسٹریکٹ تو ہوگا لیکن ابسٹریکٹ کے اندر پراپر کوالٹی رکھے گا. اب ہم کامن ناؤن پر بحث کریں گے. آپ جانتے ہیں کہ ہم ہر لڑکے کو بوائے, ہر لڑکی کو گرل, ہر باپ کو فادر, ہر ماں کو مدر, ہر عورت کو ویمن, ہر کرسی کو چیئر, ہر جانور کو اینیمل, ہر پرندے کو برڈ, ہر شہر کو سٹی, ہر ملک کو کنٹری کہتے ہیں. لہذا ایک جیسی جنس یا قسم کے تمام افراد, چیزوں یا جگہوں کے لیے جو مشترکہ نام استعمال ہو, اردو میں اس میں نکرہ اور انگریزی میں کامن ناؤن کہتے ہیں. لہذا لڑکی, شہر, اکیڈمی, کتاب, ملک وغیرہ کامن ناؤنس ہیں. انگریزی میں کامن ناؤن کی تعریف یوں کی جاتی ہے: name that refers commonly to a large group of person, place, things or ideas of similar kind. ایک ہی قسم کے جو آئیڈیاز ہیں ان کو جو وسیع پیمانے پر ایک کامن نام دیا جاتا ہے جو سب پر اپلائی ہو جائے, اسے بولتے ہیں کامن ناؤن. یاد رہے کہ کامن ناؤن کا ایک زبان سے دوسری زبان میں ترجمہ ہو جاتا ہے, پراپر کا تو نہیں ہوتا لیکن کامن کا ہو جاتا ہے. انگریزی میں شوز ہے تو اردو میں جوتا. تو دیکھیں ترجمہ ہو گیا. کامن ناؤن جب تک فقرے کے شروع میں نہ آئے اسے کیپٹلائز نہیں کرتے, اسمال لیٹر سے شروع کرتے ہیں. ہاں فقرے کے شروع میں آئے تو وہ اس کی وجہ سے نہیں, وہ سنٹینس کا رول ہے, وہ کامن ناؤن کا رول نہیں کہ فقرے کے شروع میں آ رہا ہے. وہ کوئی بھی لفظ جب فقرے کے شروع میں آئے گا وہ کیپٹل ہی لکھا جائے گا. آگے آیا کولیکٹیو ناؤن. تو یاد رکھیں کولیکٹیو ناؤن کیا ہوتا ہے. لنگوسٹک میں کولیکٹیو ناؤن از اے ورڈ ریفرنگ ٹو اے کلیکشن آف تھنگس ٹیکن ایز ہول. جب چیزوں کے مجموعہ کو ایز اے ہول لیا جائے, ایک جیسی چیزیں ہیں ان کا مجموعہ ہے, تو وہ ایک اکائی کی شکل اختیار کر جائے تو اسے بولتے ہیں کولیکٹیو. یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں, کولیکٹیو ناؤن سنگولر بھی ہوتے ہیں اور پلورل بھی. اگر کولیکٹیو ناؤن پر جن ارکان پر مشتمل ہے اگر ان کے درمیان اتحاد ہو تو کولیکٹیو ناؤن سنگولر ہوگا. اگر کولیکٹیو ناؤن جن چیزوں کا مجموعہ ہے ان ایلیمنٹ سے ارکان میں اختلاف ہو تو وہ پلورل رول ادا کرے گا اور ورب بھی پلورل لے گا. تو نیچے جیسے آپ کے سامنے میں نے کچھ کولیکٹیو ناؤن دیے ہوئے ہیں, ان کو دیکھیں. ایگزامپلز ہیں: a heap of rubbish, hedge of bushes, پھر ہے a library of books, a pair of shoes. تو ان میں heap, hedge, library اور pair یہ ہیں کولیکٹیو ناؤنس. نیکسٹ ہم مزید آگے چلتے ہیں, اس کے بارے میں کچھ اور ڈیٹیلز پڑھتے ہیں. یہ کچھ اور کولیکٹیو ناؤن ہیں آپ کے سامنے, ایگزامپلز ہیں, انہیں ضرور ریڈ آؤٹ کیجیے گا, آپ کے لیے بہت ہی فائدہ مند ثابت ہونے والے ہیں. یہ میں نے ساتھ میں یہ بھی دیا ہوا کہ یہ کولیکٹیو ناؤن کن چیزوں پر مشتمل ہے. جیسے اناج کا گتھا, تو سٹوک ایک کولیکٹیو ناؤن ہے لیکن کن ایلیمنٹس پر مشتمل ہے؟ ایٹیبلس پر. جیسے فلاک آف شپ, تو فلاک ایک کولیکٹیو ناؤن ہے, اس کے ممبرس کیا ہیں؟ شپ. اس طرح رینج آف ہلز, سلسلہ ہے پہاڑوں کا. سلسلہ تو ایک کولیکٹیو ناؤن ہے لیکن اس کے ایلیمنٹس کون سے ہیں؟ پہاڑ. تو یاد رکھیں ہر ایک جو مجموعہ ہوتا ہے اس کے ایلیمنٹس ہوتے ہیں, تو آپ نے ان کو بھی ساتھ ذہن میں رکھنا ہے. نیکسٹ ہم دیکھیں گے اس کا استعمال کیا ہے. انگریزی میں یہ واحد بھی ہوتا ہے, جمع بھی ہوتا ہے. اس میں جمع یعنی کولیکٹیو ناؤن کو اس میں نکرہ کی طرح جب تک فقرے کے شروع میں نہ آئے
اس کو اسمال لیٹر سے شروع کریں. کیپٹلائز نہیں کرتے, صرف پراپر کیپٹلائز کرتے ہیں, باقی سب اسمال سے لکھے جاتے ہیں. کلیکٹر ان کے بارے میں یاد رکھیں کہ مجموعہ کے ارکان میں اتحاد ہو تو یہ واحد ہوتا ہے, اگر مجموعہ کے ارکان میں اختلاف ہو تو یہ جمع ہوتا ہے. جیسے لفظ کمیٹی ہے آپ کے سامنے, کمیٹی میں مختلف ارکان مل کر جب وہ مجموعہ اختیار کرتے تو اس کو ہم بولتے ہیں کمیٹی. اگر ان کے ارکان میں اتحاد ہوگا تو واحد, نہیں تو جمع. آپ کے سامنے ایک فقرہ ہے, دا کمیٹی واز یونائٹیڈ ان اٹس اوپینین. پہلے پیرا کے اینڈ پر یہ فقرہ دیا ہوا ہے. تو اس کا میننگ ہے کہ کمیٹی اپنی رائے میں متحد تھی. تو دیکھیے ان کے اندر اتحاد ہے, تو میں نے ورب واحد دیا ہوا ہے واز, لفظ کمیٹی ہی رہے گا. فرق پتہ چلے گا ورب لگاتے وقت یہ پرونون, میں نے پرونون اٹس دیا ہے واحد کے لیے. لیکن اگر کسی, اس کے آگے لکھا ہوا ہے اردو میں آپ کے سامنے, اس کو پڑھیں, اگر کسی مجموعہ کے ارکان میں اختلاف پایا جائے تو یہ فعل جمع لیتا ہے. جیسے مندرجہ الفقرہ میں کمیٹی کے ارکان میں اختلاف ہے, لہٰذا کمیٹی کو جمع فعل لگائیں گے, بعد ازاں پرونون کی ملکیتی حالت بھی جمع لگے گی. جیسے کمیٹی ور ڈیوائیڈڈ ان دیئر اوپینین, یعنی کمیٹی کے ارکان ہیں, وہ کوئی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں, ایک بندہ کہتا ہے یہ ہوگا, دوسرا کہتا ہے یہ ہوگا, تیسرا کہتا ہے یہ ہوگا, یعنی ہر ایک کی رائے دوسرے سے مختلف ہے اور وہ ایک فیصلے پہ نہیں پہنچ پاتے, فیصلہ کمپلیٹ نہیں کر پاتے. تو ہم یوں کہتے ہیں کہ اتحاد نہیں بلکہ اختلاف ہے. تو ادھر ہم واز کی جگہ ور یوز کر رہے ہیں اور اٹس کی جگہ بھی دیئر کیونکہ یہ جمع ہے اور ورب اور پرونون جمع استعمال کیا. نیکسٹ ہم چلتے ہیں مٹیریل نون کی جانب. یہ کیا ہوتے ہیں؟ ایسی دھاتوں, مادوں, مایع جات جن سے اور چیزیں بنائی جاتی ہیں, انہیں انگریزی میں مٹیریلز کہتے ہیں. تو دیکھیں ایسی دھاتیں جن سے مل کر دوسری چیزیں بنائی جائے انہیں ہم کیا بولتے ہیں؟ مٹیریل ناؤن. آپ کے سامنے اوپر انگلش میں لکھا ہوا ہے 3 طرح کے ٹائپس ہیں جن سے مٹیریل ناؤن, جو 3 سورسز ہیں. پہلا سورس ہے فرام پلانٹس, جیسے کہ تیل پودوں سے نکلتا ہے, کافی, پرفیوم, چائے, کاٹن, ربڑ وغیرہ. تو یہ سب ہیں مٹیریل جو پودوں سے لیے گئے. جانوروں سے لی جاتی وول, گوشت, شہد, گوشت بھی مٹیریل ہے, ملک, دودھ, لیدر وغیرہ وغیرہ. اب آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ میں اوپر بھی بتا کر آیا ہوں کہ مٹیریل ناؤن کامن بھی ہوتا ہے, پراپر بھی. تو یاد رکھیں کہ کامن تو ویسے میٹ ہے تو کامن ہے, یہ ایک کامن مٹیریل ناؤن ہے. اگر آپ اس کو پراپر کرنا چاہیں تو آپ کہیں گے کہ میٹ اور کسی شاپ کا نام لے لیں, کوئی اینی شاپ, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل اسلم شاپ ہے, وہ ہے کسائی ہے, اس کی دکان سے جو گوشت ملتا ہے تو آپ کیا کہیں گے؟ میٹ آف اسلم شاپ. تو وہ کیا ہو جائے گا؟ پراپر ہو جائے گا. اس طرح مٹیریل نون فرام نیچر, جو فطرت سے آنے والے مٹیریلز ہیں وہ کون سے ہیں؟ سینڈ ہے, ریت ہے, راکس چٹانیں, رین بارش, سالٹ نمک, واٹر, سلور گولڈ وغیرہ وغیرہ. تو دیکھیں نیچے آئیں, اردو میں لکھا ہوا کہ ایسی دھاتوں, مادوں, مایع جات جن سے اور چیزیں بنائی جاتی ہیں انگریزی میں مٹیریل ناؤنس کہتے ہیں. نیمز آف مٹیریل, میٹر, سبسٹنسز یوزڈ ان میکنگ ادر تھنگس. مثال کے طور پر آپ کے سامنے ہیں واٹر, ملک, آئرن, کاپر, ووڈ, میٹ, رائس اینڈ ہنی. اس میں نکرہ کی طرح مٹیریل کو بھی جب تک فکرے کے شروع میں نہ آئے کیپیٹلائز نہیں کیا جاتا. یہاں اینڈ پر ایک بہت ہی اہم بات ہے, اس کو آپ نے ضرور نوٹ کرنا ہے. مٹیریل ناؤن سے پہلے دی استعمال نہیں کیا جاتا, لیکن اگر مٹیریل ناؤن کسی کی ملکیت میں ہو تو دی استعمال کرتے ہیں. یہ وہی بات ہوئی کہ اگر مٹیریل ناؤن کامن کوالٹی میں ہو تو دی یوز نہیں کریں گے, لیکن اگر اسی مٹیریل ناؤن کو پراپر کر دیا جائے تو دی یوز ہوگا. جیسے ہم بولتے ہیں گندم, یہ ایک مٹیریل ناؤن ہے, اور اگر آپ کہہ دیتے ہیں ویٹ از کاسٹلی تو دی نہیں لگے گا. ویٹ آف پنجاب از کاسٹلی تو پھر دی لگے گا, پھر ویٹ آف پنجاب نہیں ہوگا, کیا ہوگا؟ دا ویٹ آف پنجاب. کیونکہ مٹیریل کسی سے منسلک ہو گیا. میں نے کیا کہا کہ آپ کسی سے منسلک کر دیتے ہیں
اس کو ملکیت بھی دے دیتے ہیں، اس کو پراپر کوالٹی دے دیتے ہیں، تو اس سے پہلے دی استعمال ہوگا۔ ویسے مٹیریل نون سے پہلے دی نہیں لگے گا۔ جیسے ہم بولتے ہیں گولڈ از پیور، سونا خالص ہے، تو ہم دی نہیں لگاتے، ہم کہتے ہیں اس گھڑی کا سونا خالص ہے، تو آپ کیا کہیں گے؟ دا گولڈ آف دس واچ از پیور، تو آپ نے گولڈ کو دی لگا دیا کیونکہ گولڈ گھڑی کی ملکیت میں چلا گیا تھا۔ نیکسٹ چلتے ہیں ابسٹریکٹ نون کی جانب۔ A noun denoting an idea، یہ کیا ہوتا ہے؟ کوئی آئیڈیا ہوتا ہے، اسٹیٹ حالت ہوتی ہے، کوالٹی ہوتی ہے، rather than a concrete object، تو یہ کنکریٹ نہیں ہوتا۔ اور ہاں یاد رکھیں ابسٹریکٹ نون کے بارے میں، کبھی بھی آپ ابسٹریکٹ نون کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے نہیں، اس کی کوئی جسم وجود نہیں ہوتا، یعنی کوئی خاص شیپ نہیں ہوتی، حجم نہیں ہوتا، رنگ نہیں ہوتا، اس کی کوئی بو نہیں ہوتی، کوئی ذائقہ نہیں ہوتا، یعنی یہ فزیکل جو چیزیں ہیں ان سے بہت ہی بیانڈ چیز ہے۔ تو ایسے نون جن کا مادی طور پر کوئی وجود ہی نہیں اور ہم ان کا صرف تصور کر سکتے ہیں، احساس کر سکتے ہیں، انہیں ہم کیا بولتے ہیں؟ ابسٹریکٹ نون۔ نیمز گیون ٹو فیلنگس، فیلنگس کے نام، آئیڈیاز کے نام، ایکشنز کے نام، اسی طرح آرٹس کے نام، سائنس، بیماریوں اور خوبیوں کے نام، تمام کیا کہلاتے ہیں؟ ابسٹریکٹ نون۔ یہ ہے اصل میں بہت وسیع فیلڈ۔ بہت سے لوگ باقی نون تو پہچان جاتے ہیں، ابسٹریکٹ میں آ کر غلطی کرتے ہیں۔ جیسے کہ سب سے پہلے میں نے کیا دیا؟ فیلنگس کا نام، پیار، غصہ، نفرت، بغض، یہ تمام تانا، یہ ہیں ابسٹریکٹ نون جو فیلنگز ہیں۔ پھر آتا ہے آئیڈیاز، آئیڈیاز بھی ابسٹریکٹ ہیں، جیسے آزادی ایک آئیڈیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب دیکھیں کسی نے آزادی آج تک دیکھی نہیں ہوگی بیٹھی ہوئی، اس کا قد کتنا ہے بھائی؟ کتنی ٹانگیں ہوتی ہیں آزادی کی؟ سوچیں، اس کا فیس کیسا ہوتا ہے؟ رنگ وائٹ ہوتا ہے؟ کیا کھاتی ہے وہ؟ ٹھیک ہے، اس کی بو کیسی ہوتی ہے؟ چلتی کیسی ہے؟ تو یہ تمام کوالٹیز ابسٹریکٹ میں نہیں ہوتی۔ اس طرح ایکشنز ہیں، جیسے میں نے آپ کو بتایا دھونا سے دھلائی، ٹھیک ہے؟ تو یہ جتنی بھی چیزیں ہیں، جیسے سائنس ہے، ڈیزیز، بیماریوں کے نام ہے، کوالٹیز کے نام، اشائی، لمبائی، تو یہ تمام جو ہیں کیا کہلائیں گے؟ ابسٹریکٹ نام۔ تو مثال کے طور پر لو، آنیسٹی، بیوٹی، انوائے، ایگو، ٹروتھ، انٹیلیجنس، سائٹ، سائٹ بولتے ہیں نگاہ کو، تو پنشمنٹ، سزا، اینگر، غصہ، وزڈم، عقل، اینڈ پیورٹی، پیورٹی ہوتا ہے اخلاص، یہ تمام ابسٹریکٹ نون ہیں۔ اس میں نقرہ کی طرح ابسٹریکٹ نون بھی جب تک فکرے کے شروع میں نہ آئے اس کو کیپیٹلائز نہیں کرتے، تو ہمیں پتہ چلا کہ کیپیٹلائز صرف پراپر نون ہوتے ہیں۔ کامن، مٹیریل، ابسٹریکٹ اور کلیکٹیو نون کو کیپیٹل حرف سے شروع نہیں کیا جاتا۔ ہاں اگر یہ فکرے کے شروع میں ہوں تو وہ ایک رول ہے، فکرے کا پہلا لفظ ہمیشہ کیپیٹل سے شروع کیا جاتا ہے۔ اب دیکھیں نیکسٹ ایک اہم پوائنٹ ہے، اینڈ پر بہت ہی اہم پوائنٹ یاد رکھیں، ابسٹریکٹ نون سے پہلے دی نہیں لگتا، لیکن یہ بھی کسی کی ملکیت میں چلا جائے تو دی لگتا ہے، ہو بہو کس کی طرح؟ مٹیریل کی طرح۔ میں ادھر بھی بتایا تھا کہ مٹیریل کو دی نہیں لگتا، لیکن اگر مٹیریل نون کسی کی ملکیت میں ہو تو دی یوز کرتے ہیں۔ تو کیسے ہے؟ جیسے آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی، ایمانداری بہترین حکمت عملی ہے۔ تو دیکھیں یہاں میں آپ کے سامنے یہ بات رکھتا چلوں کہ ایمانداری ابسٹریکٹ نون ہے، ہم نے اس کو دی نہیں دیا، لیکن اس کو کسی کی ملکیت میں دیکھتے ہیں، جیسے آنیسٹی آف فاخرہ، یہ ایک لڑکی فاخرہ کی ایمانداری کا ذکر ہے، تو یہاں ایمانداری کسی کی ملکیت میں چلی گئی تو ہم کیا کہیں گے؟ تو آنیسٹی آف فاخرہ از ابو بورڈ۔ آگے میں نے اینڈ پر بتایا ہوا ہے کہ ابسٹریکٹ نون کو بھی کامن کی طرح جب تک فکرے کے شروع میں نہ آ جائے اسمال لیٹر سے شروع کیا جاتا ہے۔
नेक्स्ट है फॉर्मेशन ऑफ एब्स्ट्रैक्ट नाउन फ्रॉम प्रॉपर नाउन। आप प्रॉपर नाउन से एब्स्ट्रैक्ट नाउन बना सकते हैं। ये अब आप सोच रहे होंगे कि ये कैसे है। जैसे एक प्रॉपर नाउन आपके सामने पहली एग्जांपल में कार्ल मार्क्स एक फिलोसोफर है, जर्मन का रहने वाला। अब मार्क्स की जो बातें हैं उसको हम, मार्क्स की फ़िलासफ़ी को, उसके दिए हुए असूलों को हम बजाय ये कहने के द रूल्स ऑफ कार्ल मार्क्स, हम उनको एक नाम देते हैं मार्क्सिज्म। तो मार्क्सिज्म जब हम लेंगे तो हर कोई समझ जाएगा कि इसका तल्लक कार्ल मार्क्स से है, तो हम उसको एक नाम दे दिया मार्क्सिज्म, जो एक प्रॉपर नाउन मार्क्स से निकला। तो इससे इसे हम यूँ कहते हैं कि हमने प्रॉपर नाउन से एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्रिएट किया। इस तरह रोमांटिक एज है, ये एक दौर है, प्रॉपर नाउन है अंग्रेज़ों का, अंग्रेज़ी लिटरेरी पीरियड है। जैसे कि 14वीं से 16वीं सदी का जो अरसा है उसको हम बोलते हैं रेनेसेंस एज। 16वीं से 1660 तक का दौर, ये 1675 तक के आप कह लें, यानी जॉन मिल्टन की डेथ से पहले पहले तक जो अंग्रेज़ी दौर है उसको हम बोलते हैं प्योरिटन एज, क्योंकि वो मिल्टन की एक पोइट्री की वजह से उसको नाम दिया गया। इस तरह अंग्रेज़ी का जो विलियम वर्ड्सवर्थ से शुरू होने वाला दौर है 1750 से और 1826 तक जॉन कीट्स की डेथ तक, 21 में उसकी डेथ हुई थी लेकिन ये 26 तक या 28 तक माना जाता है। इस दौर को हम बोलते हैं रोमांटिक एज। तो रोमांटिक एज से जो टर्म निकली रोमांटिसिज्म, उसको हम बोलते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन। तो चूँकि रोमांटिसिज्म एक प्रॉपर नाउन रोमांटिक एज से निकली है, तो यूँ हम ये कहते हैं कि हम प्रॉपर नाउन से कोई फलसफियाना आइडिया का नाम देते हैं तो उसको एब्स्ट्रैक्ट बना देते हैं। इसी तरह नेक्स्ट है फॉर्मेशन ऑफ एब्स्ट्रैक्ट नाउन फ्रॉम वर्ब। अब वर्ब से एब्स्ट्रैक्ट नाउन बना सकते हैं, किसी भी वर्ब है उससे बनाया जा सकता है। जैसे आपके सामने पहली एग्जांपल है, उसमें लफ्ज़ है रिलैक्स एक वर्ब है, उसको हमने एंड पर सफिक्स होता है किसी लफ्ज़ के आखिर पर आने वाला लफ्ज़ और प्रीफिक्स होता है शुरू में आने वाला, हमने उसको एक सफिक्स दिया ATION, एशन। रिलैक्स को एशन दे दिया तो बन गया रिलैक्सेशन। तो रिलैक्सेशन एक नाउन है और एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। इस तरह एडिक्ट होता है आदि, तो जब हम उसे बोलेंगे एडिक्शन तो उसको कह देंगे आदत। तो हमने इसके आखिर पर भी एक सफिक्स लगाया ION, एडिक्ट को क्या बना दिया एडिक्शन। तो ये जो एडिक्शन है इसको हम बोलते हैं लत लगना किसी को, आदत पड़ जाना। तो ये जो लत और वो आदत है वो नाउन है, तो ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। इस तरह फुलफिल होता है पूरा करना, तो फुलफिलमेंट, इसके एंड पर मेंट लगा के हमने इसको एब्स्ट्रैक्ट नाउन बना दिया। तो ये फुलफिलमेंट होता है तकमील। तो तकमील एक नाउन है लेकिन पूरा करना एक वर्ब है। तो ये वर्ब से एब्स्ट्रैक्ट नाउन बनाया गया। अब एडजेक्टिव से बनाएंगे। एडजेक्टिव से एब्स्ट्रैक्ट नाउन हम सफिक्सेस का यूज़ करते हुए बनाते हैं। जैसे लफ्ज़ है गुड, तो गुड अच्छा है, तो हमने उस अच्छा से, मैंने आपको ऊपर भी बताया कि हम उसको एब्स्ट्रैक्ट बनाते हैं, क्यों नहीं, क्वालिटीज़ एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो जाती हैं। क्वालिटीज़ एडजेक्टिव हैं तो उससे हम नाउन बना रहे हैं। जैसे गुड से गुडनेस, अच्छा से अच्छाई, परफेक्ट मुकम्मल, तो उससे हमने क्या कर दिया परफेक्शन तकमील। क्लीन साफ, क्लीनलीनेस सफाई, तो सफाई एक नाउन है लेकिन साफ एक सिफ्त है। तो इस तरह हमें पता चला कि हम एडजेक्टिव से भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन बना सकते हैं। तो बच्चों ये आपने ख़ुद भी घर पे इसकी बना के देखना है कि क्या आप में ये एबिलिटी आई है। आप कमेंट में मेरे साथ डिस्कशन कर सकते हैं। सम एडजेक्टिव्स चेंज कम्प्लीटली, कुछ एडजेक्टिव्स तो जब बनाए जाते हैं तो वो मुकम्मल तौर पर बदल जाते हैं। जैसे लफ्ज़ वैकेंट है खाली, उससे हमने एडजेक्टिव से नाउन बनाया वैक्यूइटी, तो उसका मानिए खालीपन, तो ये एक नाउन है लेकिन ये मुकम्मल तौर पर बदल गया। इस तरह स्ट्रॉन्ग एक एडजेक्टिव है जिससे स्ट्रेंथ मजबूती का आंसर पैदा करना, तो ये भी एक प्रॉपर नाउन है।
नेक्स्ट चलते हैं फॉर्मेशन ऑफ एब्स्ट्रैक्ट नाउन फ्रॉम कंक्रीट। अब कंक्रीट नाउन से एब्स्ट्रैक्ट बना सकते हैं। एग्जांपल में पहले लफ्ज़ है फ्रेंड। फ्रेंड एक कंक्रीट नाउन है, नज़र आता है हर किसी को। दोस्त, उससे आपने शिप लगा के क्या बना दिया, फ्रेंडशिप। इस तरह कंप्यूटर एक कंक्रीट नाउन है जिससे कंप्यूटेशन एब्स्ट्रैक्ट नाउन बना दिया। इस तरह मैन एक कंक्रीट नाउन है, उससे हमने क्या बना दिया, मैनहुड। तो देखें ये जो मैन है हमने कंक्रीट से भी क्या किया, एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्रिएट कर लिया। आगे आते हैं कंपाउंड नाउन की जानब। तो याद रखें, दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का मजमूआ जब मिल जाए और एक नाउन बन जाए तो उसको हम बोलते हैं कंपाउंड नाउन। जैसे कि आपके सामने पहला लफ्ज़ दिया हुआ है क्लास फेलो, फिर क्लास रूम, तो दो दो अल्फाज मिलकर एक नाउन बना रहे हैं, तो ये हैं एब्स्ट्रैक्ट। जेंडर की जनाब आए तो नाउन के 4 जेंडर हैं, मैस्कुलिन, फेमिनिन, कॉमन और न्यूट्रल। जो मैस्कुलिन जेंडर है उसमें हम पढ़ेंगे नर के बारे में, मर्द, लड़का, मैन, मर्द, बॉय, लड़का, किंग, घोड़ा, बादशाह, हॉर्स, घोड़ा, डॉग, कुत्ता और कॉक, मुर्ग। हम इनको अब फेमिनिन में लेकर जाते हैं, जो फीमेल है इनकी, तो मैन की वेमन, बॉय की गर्ल, किंग की क्वीन, हॉर्स की मेयर, डॉग की बिच और इस तरह कॉक की हैन। कुछ कॉमन है, न मेल होते हैं ना फीमेल। जैसे अब दोनों के लिए आप उनको यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल फ्रेंड, दोस्त है, लड़की हो या लड़का फ्रेंड ही कहेंगे। इस तरह बेबी, बच्ची या बच्चा, लड़की लड़के दोनों को बेबी कहता है। पैसेंजर, मुसाफर, औरत हो या मर्द हो, नर हो या मादा हो, वो मुसाफर ही है। तो ये थे जो कॉमन थे। अब न्यूट्रल है, ये भी कॉमन की तरह के हैं, लेकिन ये है कि इनमें हम इनकी वो जो कॉमन थे ना, उनमें और न्यूट्रल में ये डिफरेंस है कि कॉमन को वैसे तो कॉमन है लेकिन उनके मेल और फीमेल होते हैं। जैसे डॉक्टर है तो हम लेडी डॉक्टर और मेल डॉक्टर कह सकते हैं। जैसे पैसेंजर है तो फीमेल और मेल होते हैं इनके, लेकिन न्यूट्रल का मेल फीमेल होता ही नहीं। जैसे बुक है, किताब है, इसका कोई फीमेल या मेल नहीं। डॉक्टर का तो है ना, पैसेंजर का, स्टूडेंट है, लड़की लड़का होते हैं, डॉक्टर है, थीफ है, एनिमी है, फ्रेंड है। तो ये तमाम ऐसे लफ्ज़ हैं जो कि इनके मेल फीमेल होते हैं, लेकिन न्यूट्रल ऐसे हैं जिनके मेल फीमेल होते ही नहीं। जैसे पेन है तो ये मेल और फीमेल सेम है, होते ही नहीं है। ठीक है, इसके अलावा चेयर है तो इसकी कैटेगरी नहीं है मेल फीमेल की। तो ये थे न्यूट्रल। तो इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम नाउन के कुछ एरर्स हैं उनके मतलब पढ़ेंगे, या हम प्रोनाउन के मतलब पढ़ेंगे, और नाउन के जो एरर्स हैं उनको हम एंड पे डिस्कस कर लेंगे। लिहाजा तमाम वीडियोस को इंतहाई तवज्जो से सुने ताकि आपका कोई पॉइंट स्किप होने की वजह से रह ना जाए।